अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअलनी वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दो मौके ऐसे होते हैं जिसमें बड़े से बड़ा नाशुक्रा और बड़े से बड़ा काफिर भी अल्लाह से लो लगा लेता है। वो चाहे सारी ज़िंदगी अल्लाह से दूर रहा हो, लेकिन इन दो मौक़ों पर वो अल्लाह के करीब हो जाता है। एक तो वो जब कोई बीमारी आती है, जब कोई टेस्ट करवाता ही है तो बीमारी के आती है तो लंबे लंबे सजदे शुरू हो जाते हैं और फिर लंबी लंबी दुआएं शुरू हो जाती हैं। ये वक्त होता है कि वो अल्लाह के करीब आ जाता है। इसी तरह जिस तरह आजकल ये वबाई कोरोना की सूरत में मर्ज़ आया हुआ है और हमारे यहाँ भी लंबी लंबी दुआएं और लंबी लंबी इस्तग़फ़ार शुरू हुई है और अल्लाह से दुआएं और लो लगी हुई है। बल्कि अल्लाह के नज़दीक सारे लोग आना चाहते हैं। मसाजिद के दरवाज़े बेशक बंद हो गए हैं, लेकिन लोगों ने घर घर में मस्जिद बना ली है और तरफ तरफ से अज़ानों की आवाज़ें आ रही हैं। और दूसरा मौका बाज़ उलमा और मुहक्किकीन बताते हैं कि जब इंसान अपने ऊपर कोई हादसा आता हुआ देखता है तो उसी वक्त वो अल्लाह के करीब चला जाता है। अभी मूवीज़, गाने, नाच गाने, वीडियो गेम्स लगी होती हैं, लेकिन जो ही ज़ल्ज़ला आता है तो ला इलाहा इल्लल्लाह का वर्ड शुरू हो जाता है। अब आप इस कोविड-19 की ही मिसाल ले लें, इसमें दो तदाबीर हमें इख्तियार करने को कहा गया है। पहली तो आइसोलेशन और दूसरी सफाई। ये आइसोलेशन क्या है? इस्लाम कहता है ये तन्हाई तो तुम्हारे लिए बेहतर है। जब कोई नज़र नहीं आता, जब सब रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, जब कोई उम्मीद पर पूरा नहीं उतरता, तो यकीन जानिए ये आपके लिए सबसे बड़ी नेमत है। इससे बेहतर कोई हो ही नहीं सकता कि आप सबसे नाउमीद हो जाएं। आपको पता हो कि ए से लेकर जेड तक तमाम लोग अपना अपना मसरूफ़ हैं और कोई आपके नज़दीक नहीं। लोग डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। जब वो आइसोलेट होते हैं तो उनको डिप्रेशन होती है, लेकिन अल्लाह क्या कहते हैं, ज़रा गौर से सुने। अल्लाह कहते हैं जब कोई रास्ता नज़र नहीं आता तो रब का रास्ता नज़र आता है। हमें इस नेमत के लिए ज़ाब्तन अल्लाह का शुक्रगुज़ार होना है कि अगर मेरे पास कोई सहारा, शेल्टर या सपोर्ट होती तो शायद मेरा तवातर और उम्मीद अपने रब के साथ इतनी वाबस्ता ना होती जितनी कि आइसोलेशन में मैंने रब से वाबस्तगी इख्तियार की। ये सब कुछ है तो रब है, और यकीन जानिए अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ रब ही है जिसका वजूद हमारे साथ है। ये आइसोलेशन को भी अपने लिए नेमत समझें। बस देखने निगाह की ज़रूरत है कि हम किस निगाह से देखते हैं, हमारी ऐनक क्या देखती है। अगर हम अल्लाह पर तवक्कल करें तो कितनी प्यारी आयत है, वमन यत्तकिल्लाह यजअलहु मखरजा। और आप इस आयत पर तदब्बर करके देखें, यकीन जाने आने वाली लैलतुल कदर की रात से भी ज़्यादा आप सवाब पा लेंगे, बल्कि लैलतुल कदर पा लेंगे। इस छोटी सी आयत पर तदब्बर करके देखें। ये आयत क्या है? ये हमें डिप्रेशन से दूर करती है। ये आयत क्या है? ये अल्लाह पर भरोसा करवाती है। ये आयत क्या है? ये तवक्कल अल्लाह करती है कि जब कोई रास्ता नज़र नहीं आता तो अल्लाह कहता है मेरे ऊपर तवक्कल रखो तो मैं मखरिज निकाल देता हूँ। ये मखरिज किसे कहते हैं? जहाँ कोई रास्ता नहीं होता, बंद गली होती है, तो वहाँ से रब रास्ता निकाल ही देता है। यानी मुश्किल और बीमारी से निकलने का रास्ता रब दिखाएगा। ना माँ, ना बाप, ना औलाद, ना शोहर, ना अजीज़ो अकारब जिन पर हमने एहसान किया। ये आइसोलेशन तो एक नेमत है, हमें खुद ही इसमें अल्लाह के करीब जाना है, तवक्कल और अपने आप को मजबूत बनाना है ताकि हमारा रब हमारे करीब हो। जब रब को तन्हाई में पाएंगे तो यही तो मज़ा है। ये तन्हाई भी हमें इंजॉय कर लेंगे, हम ये तन्हाई भी इंजॉय करेंगे। आइसोलेशन को आपके नज़दीक एक नेमत है और हकीकतन नज़र आती है कि बीमारी से, और यही हकीकत है जो हमें समझ आ रही है कि बीमारी से डरना नहीं, लड़ना है। वो आइसोलेशन में इबादत है। और दूसरी तदबीर सफाई और हाथ धोना है। ये सब जानते हैं कि सिर्फ वाहिद वो दीन इस्लाम ही है जो कहता है सफाई निस्फ ईमान है। हमें वज़ू की तलकीन की जाती है, अपने दहन में पानी डालो, पाक साफ़ हो जाओ। रसूल अल्लाह हर नमाज से पहले मसवाक किया करते थे। कुछ अफराद ऐसे थे जो मसवाक नहीं करते थे। हजूर इनसे हैरान होकर पूछते थे मेरे उम्मती हो और मसवाक नहीं करते, सफाई का ख्याल नहीं करते, दांत साफ कर नहीं करते, ये कितनी
زیادہ گراں قدر ہے کہ کلی کرنے سے حلق صاف ہو جاتا ہے۔ یہ اس بیماری میں حلق کی صفائی کا حکم دیا گیا ہے۔ اس بیماری میں بھی حلق کی صفائی کی تدبیر اختیار کی گئی ہے۔ حلق کا صاف ہونا ہمارے مذہب میں اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ قرآن کی گزرگاہ ہے، یہ تلاوت قرآن پاک حلق سے ہو کر گزرتی ہے۔ اسلام ہمیں غسل اور پاک صاف ہونے کا حکم دیتا ہے۔ پھر بیماری کہاں سے آئے؟ حضور نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک ہر کوئی پسندیدہ ہے سوائے قدورہ کے۔ پوچھا یہ قدورہ کیا ہے؟ فرمایا جس شخص سے بو آتی ہو خدا اس کے لیے جنت حرام کر دیتا ہے۔ جس شخص سے بو آتی ہو، لوگوں نے کہا اتنی چھوٹی سی بات پر جنت حرام ہو جائے گی کہ اس شخص کے پاس بو آتی ہے؟ فرمایا اس لیے نہیں کہ اس شخص سے بدبو آتی ہے، بلکہ اس وجہ سے کہ اس کی وجہ سے دوسروں کو تکلیف اور اذیت ہوتی ہے، اس وجہ سے اسے قادورہ کہا گیا ہے۔ تو لاک ڈاؤن میں بھی ہماری دونوں تدابیروں کو ساتھ لے کے چلنا ہے، کیونکہ ہمارا مذہب ہمیں انہی باتوں کی تلقین فرماتا ہے۔ اور پھر اللہ سے حسن ظن بھی رکھنا ہے۔ یہ حسن ظن کیا ہے؟ یہ تمام موضوع جو ہم نے پیغمبروں سے سنے ہیں یہ سب حسن ظن ہے۔ اگر اصحاب کہف اللہ سے امید نہ رکھتے، مایوس ہو جاتے تو کبھی اس غار سے باہر نہ آتے۔ اگر دوستی خدا سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نہ ہوتے اور ان کو اللہ اور سمندر میں سے راستہ نہ نکلتا، اگر حضرت موسیٰ کو اللہ سے نا امید ہو جاتے، مایوس ہو جاتے، تو ان کے سامنے سمندر اور پیچھے لشکر فرعون تھا، درمیان میں موسیٰ کھڑے تھے، کہاں سے وہ نکلتے؟ آپ اندازہ کریں کہ آپ کی مشکل زیادہ ہے یا موسیٰ کی؟ موسیٰ کو اپنے رب پر توکل تھا، اس کو رب پر یقین تھا، رب نے سمندر میں اس کے لیے راستہ بنا دیا۔ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں سوچیں، آپ کی مشکل بڑی ہے یا حضرت یوسف علیہ السلام کی مشکل؟ وہ تنہا بچے تھے اور تاریک کنویں میں پھینک دیے گئے تھے، اور ان کے بھائی اوپر کھڑے تھے کہ کوئی ان کو کنویں سے نکال نہ سکے، لیکن ان کا توکل، ان کی امید اللہ سے تھی۔ اس بچے کو یہ یقین تھا کہ میرا رب اس تاریک کنویں سے مجھے نکالے گا، تو رب نے کیا کیا؟ انہیں عزیز مصر نہ بنا دیا؟ ایک بہت بڑے سمندر اور ایک بہت بڑی مچھلی جو حضرت یونس علیہ السلام کو نگل گئی، کیا تھی؟ مچھلی میں کچھ عقل تھی کہ اس نے ساحل پہ جانا ہے؟ نہ اس کو ساحل پہ جانا پسند تھا، وہ تو تاریکیوں میں رہ رہی تھی۔ حضرت یونس کو کون نکالتا اس تاریک مچھلی کے پیٹ سے؟ آخر میں اللہ سے مایوس ہو جاتے تو کبھی باہر نہ نکل آتے، لیکن یہ ان پر اللہ پر توکل اور اللہ ہی سے امید تھی جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا۔ اور اب حضرت ابراہیم ہی کی مثال لے لیجئے۔ حضرت ابراہیم کے سامنے پورے شہر نے آگ جلا دی اور کہا سب مل کر اس اکیلے شخص کو آگ میں ڈالیں گے۔ پیچھے نمرود ہے اور چاروں طرف لوگ ہی لوگ ہیں اور سامنے آگ لگی ہے۔ آپ سوچیں کہ آج آپ کی مشکل زیادہ بڑی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی؟ حضرت ابراہیم کا تو بس توکل تھا اپنے رب پر، اور وہ توکل ہی، وہ امید ہی تھی جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آتش نمرود سے نجات دی۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی۔ تو بس آپ کو یہ سوچنا ہے کہ ہمیں اس بیماری، اس مشکل میں نیگیٹو کو نہیں اپنے اوپر حاوی ہونے دینا۔ اگر ہم پازیٹیو رہیں گے تو اللہ کامیابی، نجات اور فلاح کو ہمارے لیے مقدر کر دے گا۔ اللہ ہمیں کامیابیوں سے ہمکنار کرے گا۔ آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔